मुबशर लुकमान साहब, आपको क्या समझ आई है कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, वो जो उनकी आज की कल भी तकरीर थी, आज भी तकरीर थी, नवाज़ शरीफ साहब क्या हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं और किस हद तक कामयाब हो रहे हैं? मैं आपको बताऊं, मैं एक टैक्स पेयर भी हूँ, मैं टैक्स फाइलर भी हूँ, और मुझे बड़ी तकलीफ होती है कि जब पाकिस्तान में लूटने वाले, चोरी करने वाले, हमारे अदालतों के मुजरिम कहलाने वाले और उनसे ठप्पा लगवाने वाले कि वो उन्होंने पाकिस्तान को लूटा है, वो पाकिस्तान की अवाम को बेवकूफ़ बनाने पे पेश हों और मीडिया या कोई भी उनको इजाज़त दे कि जनाब वो आके खिताब करते रहें और पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ गली जुबान और घटिया बातें जो हैं वो करते रहें। और बाय द वे, मैं जुमलों की उस पर बात नहीं कर रहा, मैंने जो गलीज का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मैं थॉट की बात कर रहा हूँ कि जो थॉट होती है कि आप अदलिया के खिलाफ पाकिस्तान की, आप अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ, आप पाकिस्तान के पार्लिमानी निज़ाम के खिलाफ, यानी आपने 22 करोड़ लोगों के मुंह पे एक थप्पड़ मारा। देखें, नवाज शरीफ साहब ने अपना सियासी मुस्तकबिल आज मेरी सामने खत्म कर दिया है, और मैं ये क्यों कहते हैं आप? उसकी वजह यह है कि जी उनका बैकग्राउंड जो है ना जी, उनका वो है सेंट्रल पंजाब से, और मैं खुद एक फौजी खानदान से ताल्लुक रखता हूँ। मेरे वालिद फौजी थे, मेरे भाई फौजी थे, मेरा भतीजा फौजी, हम इन सारे फौजी। और पंजाब जो है ना, स्पेशली सेंट्रल पंजाब, वहाँ कोई खानदान ऐसा नहीं है जिसकी फौज में इन्वेस्टमेंट ना हो, ह्यूमन इन्वेस्टमेंट ना हो, जिसके खानदान के लोग फौज का हिस्सा ना हो, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। और जब आप इस तरह की बातें करते हैं पीरजादा साहब, तो फिर आप हमसे हमदर्दी नहीं ले सकते। और दूसरी बात, मैं आपको एक बात बताऊं कि जब आप अपने ऊपर कदगान इस तरह से लगवा रहे हैं, आप कैमरा ने भी कह दिया कि आप उनकी तकरीरें नहीं दिखा सकते, नहीं सुनवा सकते, तो आप अल्ताफ हुसैन को रिप्लेस कर रही हैं। और अल्ताफ हुसैन अभी तक, नवाज शरीफ हो या शहबाज शरीफ हो, मरियम नवाज हो, जो मर्जी, ये हर चीज, हर पॉलिटिक्स की जरूर बात करे, ये नहीं बता रहे। नवाज शरीफ ये क्यों नहीं बता रहे थे हेवन फील्ड है किसका, जहाँ पे वो रह रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट में तो उन्होंने कसम खा के कहा था कि मुझे नहीं पता किसका है। आप मेरे बच्चों से पूछें, आप 6 महीने से आप वहाँ एक दिन भी आप अस्पताल भी नहीं गए, तो आप बता दें हमें वो किसका है। इतनी देर में आपने पता कर लिया होगा। शहबाज शरीफ ये नहीं बताते टीटी में पैसे कैसे आए, वो किसने भेजे। वो ये कहते हैं कि मेरे खिलाफ वो हो रहा है, मेरे खिलाफ साबित हो गया तो मैं ये, अरे और साबित होना क्या होता है? यही अपना सारा ढोंग जो है ये रचाया जा रहा है। और पाकिस्तान की अवाम अब थक चुकी है। हमें इतने ज्यादा मसाइल इस वक्त हैं अंदरूनी और बैरूनी इस मुल्क में, हम मजीद इंतशार का शिकार नहीं हो सकते। और इदारों को वीक करना और इदारों के खिलाफ बात करना, हम अपने अंदर बहुत बड़ा इंतशार पैदा कर सकते हैं। मैं तो इसके हक में नहीं हूँ, मैं चाहता हूँ इनको परमानेंट बैन होना चाहिए। अच्छा, आप चाहते हैं कि इन पे बैन होना चाहिए। नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनकी तकरीर के बाद गालिबन अब से थोड़ी देर पहले पैमरा ने, पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने, क्योंकि पहले शिबली फराज साहब ने भी सवाल रेज़ किया था कि अगर एक शख्स अदालत से एब्सकॉन्डर हो, वो कॉन्विक्टेड हो, तो क्या इस तरह से वो रोज़ मिसलीडिंग तकरीरें कर सकता है और इश्ताल पैदा कर सकता है। और अब गालिबन पैमरा ने, मैंने एक्चुअल ऑर्डर नहीं देखा पैमरा के बेसिस उन्होंने क्या दिए, लेकिन गालिबन उन्होंने इस किस्म की तकरीरों पर पाबंदी जो है वो लगा दी है। अब एक बड़ा सवाल भी है कि नवाज शरीफ साहब जो कहानी सुना रहे हैं, जो नैरेटिव सुना रहे हैं, ये वो नैरेटिव है जो पाकिस्तान में, जिसको मगरबी ज़राए इब्लाग की, अमेरिका की हुकूमत, बरतानिया और मगरबी ज़राए इब्लाग की और उनके जो सपोर्टेड NGOs हैं, उनकी तारीखी तौर पर हमायत हासिल रही। ये वो एक नैरेटिव है जिससे पाकिस्तान में हुकूमतों को, ये एस्टैब्लिशमेंट को डराया गया। क्या ये नैरेटिव अब भी कारामद हो सकता है जब अमेरिका इस खत्ते से विड्रॉ करता नज़र आ रहा है और बहुत हद तक उसकी जो ताकत है उसे चीन हमें रिप्लेस करता नज़र आता है खत्ते में? ये बड़ा दिलचस्प सवाल है जिसे अभी किसी ने पाकिस्तानी मीडिया में नहीं उठाया। मैं वापस आता हूँ, यही सवाल रेज़ करता हूँ मुबशर लुकमान साहब से आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, वक्फे से पहले मैंने एक जिक्र किया था कि नवाज शरीफ साहब का तारीखी बयानिया जो है, जो हिस्टोरिक बयानिया है, ये वही बयानिया है जिसको दर हकीकत अमेरिका और मगरब के ज़राए इब्लाग की सपोर्ट हासिल रही है, जिसमें पाकिस्तानी सियासत को डिवाइड किया गया है इस्टेब्लिशमेंट और एंटी इस्टेब्लिशमेंट धड़ों के अंदर। और फिर 9/11 के बाद एक चीज़ हमेशा समझी गई है कि पाकिस्तान में वही हुकूमत सर्वाइव करेगी जो दर हकीकत अमेरिका की कंसर्न्स को एड्रेस करेगी। 9/11 के बाद इसमें हिंदुस्तान की सेंसिटिविटी, चूँकि हिंदुस्तान अमेरिका के स्ट्रेटेजिक पार्टनर के तौर पे, एलाई के तौर पे उसने इमर्ज किया। फिर यह था कि पाकिस्तानी हुकूमतों को 2008 और 2018 के दरमियान जो हुकूमतें थीं जरदारी साहब की, नवाज शरीफ की, उनको ये भी ख्याल रखना पड़ता था कि हिंदुस्तान की सेंसिटिविटी जो है वो मामलात में क्या है।
اب پاکستان کے اندر ہمیں امریکہ کا اثر رسوخ کسی حد تک پیچھے ہٹتا نظر آتا ہے، اور ہمیں ایسا لگتا ہے کہ چین کا جو اثر رسوخ ہے وہ پاکستان میں بڑھ رہا ہے، بیکاز چینیوں نے پاکستان میں تقریباً اس وقت تک $30 بلین کی تو انویسٹمنٹ ان ٹو پلے ہے، اور تقریباً $62 بلین کی انویسٹمنٹ کمیٹڈ ہے، لیکن اس میں سے $30 بلین کی انویسٹمنٹ کے پروجیکٹس جو ہیں وہ چل رہے ہیں، اور وہ بھی اب ایک وزن رکھتے ہیں۔ مبشر لقمان صاحب، ایسا تو نہیں کہ نواز شریف صاحب ابھی تک پرانا ایک نیریٹو لے کے چل رہے ہیں، ابھی تک ان کی ٹیپ جو ہے وہ اپ ڈیٹڈ نہیں ہوئی، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ جو 1990s کا یا پوسٹ 9/11 کا نیریٹو ہے وہ دوبارہ ورک کرے گا؟ مجھے شک ہے کہ شاید یہ ٹیپ پرانی ہو گئی۔ نہیں جی، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ ان کو یہ پیناما کیس سے بھی ان کا یہی خیال تھا جب GIT وغیرہ بنی تھی، اور بڑی آپ کو یاد ہوگا مٹھائیاں بانٹی گئی تھی کہ جناب اب انصاف مل جائے گا، اس کے بعد اس کی رپورٹ کے بعد مٹھائیاں بانٹی گئی تھی، سپریم کورٹ سے جب آیا تب بھی پہلے وکٹری کے سائن بنائے گئے تھے۔ یہ ابھی تک ایک واک زون میں پھنسے ہوئے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میاں صاحب سے زیادہ کون جانتا ہے کہ اداروں کی کیا طاقت ہوتی ہے؟ وہ تو ان اداروں 30-35 سال ہیڈ کرتے رہے ہیں مختلف ادوار میں، تو آبویسلی وہ اچھی طرح جانتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب انہوں نے کس کی شے پہ اور کس کے کہنے پہ کیا۔ میں آپ کو بتاؤں جو بیانیہ ان کا ہے، جب آپ دیکھتے ہیں تو مجھے ہندوستان کا لگتا ہے، بالکل انڈیا کا نیریٹو لگتا ہے، CIA کا نیریٹو لگتا ہے، اور پاکستان کو میں آپ کو ایک بریکنگ نیوز آپ کو میں دینے کی کوشش کرتا ہوں، میں ذرا محتاط ہو کے میں دوں گا کہ پاکستان کے اوپر ابھی پریشر پڑنے والا ہے کہ کسی طرح اسرائیل کو تسلیم کر لے سرکاری طور پہ۔ اچھا، میں اس کے حق میں بھی ہو سکتا ہوں اور میں ہو سکتا ہے اس کے حق میں نہ ہوں، وہ ایک الگ بیان ہے، لیکن اب جو ہے نا حکومت آپ کی دباؤ میں لانا ہے انٹرنیشنل لوگوں نے، اس سے بڑا کچھ گیو اینڈ ٹیک ہونا ہے ان باتوں پہ جب آپ نے انکار کرنا ہے، اور اسی وجہ سے انڈیا کو روکا گیا کہ پاکستان پہ بھی کشمیر پہ حملہ نہیں کرنا، کیونکہ وہ اسرائیل کے پارٹنرز ہیں کہ اگر ہم یہ کرتے ہیں تو پھر وہ بالکل بھی کچھ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا۔ تو یہ انٹرنیشنلی بہت چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں، اور پاکستان ان کے بیچ میں ہے، بالکل آپ کے مشرق اور مغرب دونوں بارڈرز جو ہیں وہ آپ کے ہاٹ ہوئے۔ ایسے میں جب میاں صاحب ایسا کرتے ہیں تو اسے پاکستان اور پاکستانیوں کو کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے؟ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، آپ ماشاءاللہ زیادہ مطالعہ کرتے ہیں ان باتوں کا، لیکن ارشاد عارف صاحب بھی ہیں، شاہین سبائی صاحب بھی ہیں، انصار عباسی صاحب بھی ہیں، یہ سارے حضرات میری ایک بات کو ضرور مانیں گے کہ یہ بھی ختم ہونا چاہیے جو انصار عباسی صاحب نے کہا نا، میں اس کو آپ سمجھے گرا باندھ رہا ہوں ان کی بات کو، یہ بھی اب ختم ہونا چاہیے کہ اس ملک میں کسی کا احتساب نہ ہو اور وہ بچ جاتا ہے، اور یعنی بڑا عجیب خطرہ تو پھنس جاتا ہے، وہ تو بیچارہ 9 سال قید بھی ہو جاتی ہے، یا جب رہائی بھی ملتی ہے اور پتہ چلتا ہے پتہ نہیں کتنے سال سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے، لیکن بڑا چور یا وائٹ کالر کرائم جو ہے اس ملک میں وہ نکل جاتا ہے، کرمنل جو ہے۔ اب اس کے نیب کو آپ کو بہتر کرنا ہے، FIA کو بہتر کرنا ہے، عدالتوں میں لاز آف ایویڈنس کو ریوزٹ کرنا ہے، وہ کیا طریقہ کار ہے؟ وہ تو اہل علم اور دانشور لوگوں کا کام ہے، میرا نہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں دیکھیں 2 چیزیں پاکستان میں، محیط صاحب آپ یاد رکھیے گا میری، آپ عمر میں چھوٹے ہیں، 2 باتیں پاکستان میں کبھی بھی نہیں آپ کو پاپولیرٹی دے سکتی، ایک جو مذہب کے خلاف ہو اور ایک جو پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہو۔ ان دونوں باتوں کے اوپر 22 کروڑ عوام جو ہے نا ان کا نیریٹو ایک ہے۔ میاں صاحب نے اپنے بیانیے سے پاکستان کی سالمیت کو چیلنج کرنا شروع کر دیا، اس لیے میں بڑا کنونسڈ ہوں کہ اب ان کا یہ نیریٹو نہیں چلے گا، یہ پرانے وقتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اوپن دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ نے جو بات کی آپ یہ نہیں کہہ سکتے میں نے تو یہ کہا تھا، میرا مطلب یہ تھا، میرے الفاظ کو تو روڈ بروڑ کے پیش کیا گیا۔ اب آپ اور میں باقی تو چھوڑ دیں، جو اس شرکا ایک گفتگو ہے اس وقت وہ بھی لوگوں کے سامنے ایکسپوز ہے کہ آج ہم نے کیا کہا اور کل ہم نے کیا۔ ٹھیک ہے۔